नाज़रीन, क्या इन दिनों जो है वो सिंध पुलिस को बगावत के बादलों ने जो है वो घेरे में ले लिया कि एक के बाद एक नई बगावत जो है वो सामने आ रही है। क्या ईस्ट जोन की पुलिस ने जो है वो कोतवाल शहर के ख़िलाफ़ बिलखसूस और सिंध पुलिस के सरबराह ग़ुलाम नबी मेमन के ख़िलाफ़ बिलअमूम बगावत शुरू कर दी है कि जो भी आर्डर जो है ख़ुद इन दोनों KPO या CPO से जारी किया जाता है, SHO से मुतालिक, DSP से मुतालिक या किसी भी दूसरे पुलिस अफसर से मुतालिक, उस आर्डर को जो है कदमों की ठोकर बनाने को ही अपना कारनामा जाहिर किया जाता है। 2 SHOs के ऑर्डर जो है ख़ुद KPO से जारी किए गए थे, इफ्तिखार आराई, इंस्पेक्टर शारा फैसल SHO और ख़ुद फ़िरोज़ाबाद थाने के SHO इनामुल्लाह जुनेजो, जो कि ख़ुद साबिका कोतवाल शहर यानी खादिम रिंद के दोनों हाथों के छाले और आंखों के तारे हैं, उनका ऑर्डर जो है मनसूख करके दोनों को जो है वो मुअत्तल कर दिया। एक तरफ तो ख़ुद KPO से बगावत का ऐलान कर दिया गया, दूसरी जानिब जो है ख़ुद सिंध पुलिस के सरबराह, सिंध पुलिस के IG ग़ुलाम नबी मेमन के उस स्टैंडिंग आर्डर को जो है वो हवा में उड़ा दिया गया, जिसमें ये साफ तौर पर कहा गया था कि कराची के किसी भी SHOs को जो है वो 1 साल से पहले किसी भी छोटी मोटी वजह की बिना के बगैर जो है वो तब्दील ना किया जाए। कोई बहुत ही संगीन किस्म के इल्ज़ामात हो तो उस सूरत में तो उन्हें आप तब्दील कर सकते हैं। ये बगावत का ही नतीजा है कि आज जो है ख़ुद स्टील टाउन थाना जो है वो मैदान जंग बन गया, जहाँ पर ख़ुद पुलिस के इन अनाड़ियों ने जो है वो मजलूम और जालिम के फ़र्क को मिटा के रख दिया। एक तरफ तो ख़ुद सहाफ़ियों पर जो है पुलिस की जानिब से जो है वो हल्ला करके एक सहाफ़ी को हवालात में धकेल दिया गया, दूसरी जानिब जो है ख़ुद वकला और पुलिस और इलाके के लोगों में जो है वो एक बहुत बड़ी झड़प हुई। यानी कि ख़ुद इलाके के लोगों की जानिब से जो है 15 पर जो है कंप्लेंट कराई गई थी कि वकीलों ने जो है उनके लीगल जायज़ प्लाट पर जो है वो कब्ज़ा करके उस पर तामीरात का सिलसिला शुरू कर दिया, जिस पर जो है 15 की पुलिस पार्टी वहाँ पर गई और वकीलों को और उनको जो फरियादियों को पकड़ के थाने लेकर आई, जहाँ पर उसके बाद जब दूसरे वकला जमा हो गए, थाने का घेराव शुरू कर दिया, तो उसके बाद जो है पुलिस घबरा गई और पुलिस ने अपनी खाल बचाने के लिए, अपनी जान बचाने के लिए जो है उस वक्त बजाय मजलूम का ढाल बनने के जो है वो जालिम का हथियार बन करके ख़ुद वकीलों के ईमा पर, वकीलों के कहने पर, वकीलों के मशवरे पर जो है पुलिस ने उसी बेगुनाहों को, वही जो कि मुद्दई थे जिन्होंने कंप्लेंट की थी 15 को, उन्हें जो है वो उठाकर मारते हुए जो है वो थाने के अंदर धकेल दिया। अब मैं सवाल पूछूंगा ख़ुद नौजवान SSP जो नौज़ायदा SSP मलीर डिस्ट्रिक्ट हैं, खालिक पीरज़ादा, जो कि डॉक्टर भी है गलती से, क्या उन्हें नज़र नहीं आ रहा है कि इस वक्त स्टील टाउन में लॉ एंड आर्डर का जो ये मसला पैदा हो गया, इसका ज़िम्मेवार कौन है? कोई आसमानी फरिश्ते हैं या कि कोई क्रिमिनल है? कौन है? ये आप ही का ये अनाड़ी SHO है असलम बिल्लो, जिसे ख़ास तौर से जो है वो आप सांगड़ से उठा कर यहाँ पर लाए हैं और उसके ज़रिए जो है स्टील टाउन में जो है आप शहद और दूध की नहरें बहाने की कोशिश कर रहे हैं। और ये शहद और दूध की नहरें तो आज जो है वो सारी दुनिया ने देख ली कि किस तरीके से जो है वो स्टील टाउन थाना जो है वो मैदान जंग बना हुआ था, जिसके नतीजे में जो है पुलिस ने जालिम और मजलूम का फ़र्क मिटा के रख दिया। अब दूसरी जानिब सिंध पुलिस के IG ग़ुलाम नबी मेमन साहब, मैं आपकी तवज्जो चाहूँगा। एक तरफ तो आप गला फाड़ कर ये कह रहे हैं कि जराइम का ख़ात्मा होना चाहिए और नए जराइम का, मनशियात का, गुटखा मावा का, उन तमाम का, दूसरी तरफ जो है किस तरीके से आप ही के अपने नौज़ायदा SSP जो है वो भरी मीटिंग में जो है किस तरीके से जो है वो ख़ुद इन्हीं जराइम की जो है वो एक तरीके से जो है वो मार्केटिंग करते हुए दिखाई दे रहे हैं कि ख़ुद अब्दुल खालिक पीरज़ादा जो कि SSP मलीर है, इसके सामने जो है वो किस तरीके से जो है वेब और पाउड का इस्तेमाल करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट का। यानी ये सब क्या है? एक तरफ तो आप जो है उन पुलिस वालों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करने का ऑर्डर दे चुके हैं जो कि ख़ुद गुटखा मावा या मनशियात का इस्तेमाल करते हैं, दूसरी तरफ ख़ुद आपका एक PSP, एक कमांडिंग ऑफिसर मलीर डिस्ट्रिक्ट के SSP, वो भरी मीटिंग में जो है वो ख़ुद जो है वो वेब का इस्तेमाल कर रहे हैं। न जाने उसमें कौन सा जो है नशे का इस्तेमाल हो रहा है, तो इसकी रोकथाम कौन करेगा? ये है इस वक्त सिंध पुलिस की ताज़ा तरीन सूरत हाल कि सिंध पुलिस जो है वो इस वक्त बगावतों के बादलों के घेरे में आ चुकी है। वहाँ मोरों में जो है
خود وزیر داخلہ کے خلاف پولیس والوں نے بغاوت کر دی، تو ایک کے بعد ایک ایس ایس پی جو ہے وہ قربانی کا بکرا بن رہا ہے، ایک کے بعد ایک ایس ایچ او، ایک کے بعد ایک ڈی آئی بی انچارج کو تبدیل کیا جا رہا ہے۔ یعنی کہ اب فریادیوں کو جو ہے وہ کورٹ میں جانا بھی جو ہے وہ علاقہ ایس ایس پی، علاقہ ایس ایچ او، علاقہ ڈی ایس پی کا جو ہے وہ ایک سنگین جرم جو ہے وہ تصور کیا جا رہا ہے۔ یعنی کہ خود اگر کوئی 22(1) کی پٹیشن لے کے کورٹ جاتا ہے تو یہ تو خود اس پولیس کے خلاف جو ہے ایک چلتا پھرتا چارج شیٹ ہے کہ پولیس کو جو کام کرنا چاہیے وہ کام جو ہے پولیس مجرمانہ غفلت لاپرواہی برتتے ہوئے جو ہے وہ نہیں کر پا رہی ہے۔ اپنے خلاف درخواست، اپنے خلاف شکایت سننے کو وہ تیار ہی نہیں ہے، اپنے کام کو جو ہے وہ بالکل پرفیکٹ سمجھتی ہے کہ جو انہوں نے کہہ دیا وہ حرف آخر ہے۔ وہ کسی عدالت کا کسی کا بھی حکم نہیں سنتی ہے کہ آپ مقدمہ درج کرو خود پولیس والوں کے خلاف۔ یعنی اتنے یہ ظالم بن چکے ہیں، یعنی کہ دوسروں کو مارتے بھی ہیں اور اس کے بعد اس کے منہ پہ ہونٹ رکھ کر اسے رونے کا بھی حق نہیں دیتی۔ یہی سب کچھ ہمیں آج جو ہے خود اسٹیل ٹاؤن تھانے میں نظر آیا کہ کس طریقے سے ایک شخص نے اپنے عمر بھر کی کمائی سے جو پلاٹ خریدا تھا وہ اس کے تحفظ کے لیے، اس کی حفاظت کے لیے جو ہے اس نے پولیس کی مدد چاہی، 15 کو کمپلین کی، 15 کی پولیس آئی اور جب وہ تھانے میں وکیل اور اس کے باپ کو پکڑ کے لے گئی تو دوسرے وکلا جو ہے وہ اپنے ساتھی کو بچانے کے لیے وہاں جمع ہو گئے، تھانے کا گھیراؤ کیا اور اس کے بعد جو ہے پولیس نے نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ دیکھا۔ سب کچھ حقیقت جاننے کے باوجود کس طریقے سے وہ اس مظلوم کا ڈھال بننے کے بجائے جو ہے انہی ظالموں کے ہتھیار بن گئے اور پھر اس مظلوم کو جو ہے حوالات میں بند کر دیا اپنے ہی پلاٹ کی حفاظت کا واویلا یا شور مچانے کے جرم میں۔ آئی جی صاحب اس پر آپ کیا کریں گے؟ اس پر تو آپ کو انکوائری کرنے کی ضرورت ہے، کسی ڈی آئی جی سے انکوائری کراؤ کہ اس میں آخر یہ معاملہ ہے کیا۔ اور کوتوال شہر ایڈیشنل آئی جی کراچی جاوید عالم اوڈو صاحب، یہ آپ کے آرڈرز کی بے توقیری ہو رہی ہے کہ آپ کسی کو ایس ایچ او لگاتے ہو، وہ ڈی آئی جی اس کو ماننے کو تیار نہیں ہے، اس آرڈر کو جو ہے وہ ہوا میں اڑا دیتا ہے۔ یہ آپ کی جو ہے وہ کے پی او آفس کی جو ہے وہ عزت، اس کی ناموس کا سوال ہے کہ ان کے آرڈر کو آرڈر نہیں سمجھا جا رہا ہے۔ کیا یہ ریاست میں ریاست نہیں ہے، یا کیا یہ پولیس میں پولیسنگ نہیں ہے؟ کیا خود ایڈیشنل آئی جی اس پر کارروائی نہیں کریں گے؟ کیا آئی جی سے کارروائی نہیں کریں گے کہ ایک زونل ڈی آئی جی خود کو آئی جی بھی سمجھتا ہے، خود کو ایڈیشنل آئی جی کراچی بھی سمجھتا ہے، خود کو جو ہے وہ بالکل وزیر داخلہ اس وقت سمجھ رہا ہے، کیونکہ وہ وزیر داخلہ کا فرنٹ مین ہے، اس کا 50% کا شراکت دار ہے۔ کہنے کو تو وہ اس کا بھانجا ہے لیکن معاملہ روکڑے کا ہے، وہ پیسے اس وقت کما کے دے رہا ہے۔ اگر ایسٹ زون میں ان کا یہ تجربہ کامیاب نہ ہو سکا تو اس کے بعد یقیناً ان کی اگلی منزل جو ہے حیدرآباد رینج ہوگی۔ وہ ڈی آئی جی حیدرآباد بننے کے لیے پھر کوشش کریں گے۔ یہ لمحہ فکریہ ہوگا خود طارق رزاق داریجو کے لیے، جو اس وقت بلا شرکت غیر جو ہے وہ ڈی آئی جی حیدرآباد کی رینج کو انجوائے کر رہے۔ تین ایس ایس پیز جو ہے وہ ان کے مٹھی میں آ چکے ہیں، یعنی جامشورو کے ایس ایس پی، خود حیدرآباد کے ایس ایس پی اور خود جو ہے وہ ٹھٹھا کے ایس ایس پی، تینوں نوزائیدہ ہیں لیکن ایک ایس ایس پی نے منہ دیا ہوا ہے دادو امیر سعود مقصی، وہ ان کو خاطر میں نہیں لا رہے ہیں اور اسی وجہ سے جو ہے وہ حیدرآباد کے ڈی آئی جی بھی ان کے پیچھے اس وقت پڑ چکے ہیں۔ تو اب انہیں بھی اپنی خیر منانی چاہیے کہ یہ جو ڈی آئی جی ہے ایسٹ زون کی، ان کی اگلی منزل جو ہے یہ پرواز جو ہے وہ حیدرآباد میں ہوگی، اگر کراچی میں ان کا یہ تجربہ کامیاب نہ ہو سکے، جس کے ہمیں اس وقت آثار نظر آ رہے ہیں کہ جو ایک جنگ شروع ہو چکی ہے مستقبل کے آئی جی جاوید عالم اوڈو سے۔ اب ظاہر ہے کہ ان کے آرڈر کی جو ہے وہ بے توقیری ہو رہی ہے اور یہ بہت بڑی انسلٹ ہے۔ یقیناً جو ہے وہ اس پر جو ہے وہ جاوید عالم اوڈو خاموش نہیں رہیں گے اور انہیں خاموشی اختیار بھی نہیں کرنا چاہیے آئی جی کی طرف سے۔ یہ خاموشی اختیار کر کے ظلم سہنا جو ہے یہ بھی منافقت کے زمرے میں آتا ہے، ظالم کو ظالم نہ کہنا۔ اپنی یہ آج کا ہمارا پروگرام کیسا لگا اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔